बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक व सल्लिम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सब्बिना बिंदल मौति ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहुम्मा जअलना मिनल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज कुरान हमने सुनने में मुकम्मिल की है, इसका शुक्र गुजार लाते हैं। पहले हम हाफिज़ क़ारी सैयद अनस हाशमी, जो एक बहैसियत तालिब इल्म इस कंट्री में बमुश्किल एक माह से ऊपर हो रहा है और माशाल्लाह से ये अपनी दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनी तालीम में भी महारत रखते हैं। ये एक ऐसी मिसाल है जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इश्तगिल बित्तालीम, इल्म हासिल करने में मशगूल हो जाओ, दीनी और दुनियावी। गुजारिश की गई कि तरावी पे कुछ अक़ली इशारात आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, क्योंकि कम इल्म की वजह से कई ऐसे वसवसे पैदा होते हैं कि 8 रकात भी पढ़ी जाती है। जो हमारे ज़राए इस्लाम हैं, वो ज़राए इस्लाम में हमारे खुलफाए राशिदीन हैं, जिसको अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुंतखब फरमाया, अपनी हयात में मुंतखब फरमाया और तरतीब बताई। जब वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते तो जवाब ये रहता कि अल्लाह और उसका नबी बेहतर जानते हैं। अब वो पर्दा फरमाने के बाद जो आपने जिनको मुंतखब फरमाया, अल्लाह और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके खुलफाए राशिदीन बेहतर जानते। तरावी के ताल्लुक से कुछ कहने के लिए कहा गया तो तरावी तरवीहा, एक सुकून से वक्फा लेकर इबादत करने को तरवीहा है। तरावी इसकी जमा हो गई। अगरचे हम 4 रकात पढ़ रहे हैं तो ये फिर जमा नहीं है। 2 से ज्यादा अगरचे होते हैं तो ही जमा होती है। ये एक बहुत बड़ी अकली दलील है। दूसरी दलील, और ये बाजमात सैयदना उमर इब्न खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हु के ज़माने से शुरू और इसकी तरतीब चलते गई। इसके बाद सैयदना उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु 20 रकात से शब क़दर तक पढ़ा करते थे और कुल रुकू जो हम नमाज में झुकते हैं वो 546 रुकू है, अगरचे आप 27 तक खत्म करते हैं रोज के 20 के हिसाब से। वैसे कुरान में रुकू 558 अगरचे आप 8 पढ़ेंगे तो ये मुकम्मिल नहीं हो पाएंगे। ये अकली दलील मैंने आपके सामने पेश की। बेशक हमें चाहिए कि जो ज़राए इस्लाम से हमें मिलता है उस पे अमल करना चाहिए। और जब हम ये ईमान रखते हैं कि तरावी 17 जो फ़र्द नमाजें हैं और 3 वाजिबुल वितर, कुल मिला के 20 होते हैं दिन, और जब हम अपनी तवील नमाज एक अदा कर रहे हैं रात के अंधेरे में, तो वो तवीली होनी चाहिए, उसके कोई शॉर्टकट रास्ते नहीं होना चाहिए। अब रही बात कि हम
یہ محافل سجاتے ہیں اور الحمدللہ شیخ عمران صاحب ہمارے دلوں کو منور فرماتے ہیں فجر میں درس دے کر 2 سے 5 منٹ لگتے ہیں، اور یقین کریے گا حدیث قدسی ہے کہ ایسی محافل پہ یہ حدیث ہمارے لیے ایک ذریعہ ہے کہ ہم جب یہاں پہ بیٹھتے ہیں ان للہ وملائکۃ یطوفون فطر، اللہ رب العزت اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے جاؤ ان سڑکوں پہ، ان گلیوں میں، دنیا کے ہر حصے میں تلاشو کہ کون مجھے یاد فرما رہا ہے، کون مجھے یاد فرما رہا ہے، کون میری عبادت میں بیٹھا ہے۔ اور وہ فرشتے جو مخصوص فرشتے ہیں وہ تشریف لے آتے ہیں اور ایسی محافل کو گھیر لیتے ہیں، نہ صرف گھیر لیتے ہیں، پھر یہ پیغام عرش اعلیٰ تک لے جاتے ہیں اور اللہ رب العزت سے درخواست کرتے ہیں یا رب تیرے وہ معصوم بندے تیری عبادت میں تجھے یاد فرما رہے ہیں، اور اللہ رب العزت ان فرشتوں سے پوچھتا ہے کیا چاہتے ہیں وہ فرشتے کہتے ہیں بے شک وہ جنت چاہتے ہیں۔ اللہ رب العزت پوچھتے ہیں کیا انہوں نے جنت دیکھی؟ وہ کہتے ہیں یا رب انہوں نے جنت نہیں دیکھی، بس آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے بتانے سے یہ ایمان لے آئے۔ اور اللہ رب العزت پوچھتے ہیں پھر یہ کس سے بچنا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ دوزخ کی آگ سے بچنا چاہتے ہیں۔ کیا انہوں نے دوزخ کی آگ دیکھی؟ جواب ہوتا ہے کہ وہ بھی نہیں دیکھی، یہ بھی آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا۔ اللہ رب العزت ان فرشتوں سے تحقیق کے بعد اعلان فرماتا ہے کہ میں تمہیں گواہ بناتا ہوں اے فرشتوں کہ میں ان سب کی مغفرت کروں گا۔ تو فرشتے کہتے ہیں کہ کچھ گھر والے، کچھ اپنے بچے ان کے مجبوری سے آ نہ سکے، تو اللہ رب العزت کہتا ہے کہ میں ان کی بھی مغفرت فرماتا ہوں۔ تو یقین مانیے کہ ایسے محافل، اور پھر اس ماہ مبارک میں اللہ رب العزت کتنی مرتبے اس کو بڑھا دیتا ہے، 100 مرتبے بڑھا دیتا ہے۔ یہ عام دنوں میں ہم اگرچہ محافل بناتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، بیٹھتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، اور اتنا بہترین موقع اس ماہ رمضان میں ملا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اب میں درخواست کرتا ہوں فضائل قرآن پہ، کیونکہ بڑی محنت سے یہاں پہ سارے مصلی جو مستقل طور پہ یہاں پہ ہر روز وقت کی پابندی سے یہاں پہ آتے ہیں، سارے میرے سامنے ہیں، ہر ایک کے نام لے نہیں سکتا، لیکن الحمدللہ رب العالمین یہ سب آتے ہیں۔ اور ان میں جو اہتمام فرمانے والے لوگ ہیں، اس مسجد کے امام صاحب سید حمید قائد صاحب اور شیخ عمران صاحب اور دیگر نوجوان جو یہاں پہ مستقل طور پہ آتے ہیں اور اس میں 4 چاند لگاتے ہیں، اللہ ان کی زندگیوں میں بھی 4 چاند لگائے۔ میں درخواست کرتا ہوں شیخ عمران صاحب سے کچھ اور جزاک اللہ۔